अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, आज 15 मई 2022, बहुत ही खूबसूरत मौसम। पाकिस्तान इंडिया में तो बहुत ज़्यादा सख्त किस्म की गर्मी जो पड़ रही है और इसका भी इम्कान है कि इसका टेम्परेचर और ऊपर जाएगा। लेकिन जर्मनी में आज 20-25 टेम्परेचर के साथ बड़ा ही मोतदिल किस्म का मौसम, धूप निकली हुई है। और मेरे पे साथ साथ जो आप देख रहे हैं ये एक नज़ारा है फ्रैंकफर्ट से तकरीबन 20-25 किलोमीटर दूर ओबर्ट्स हाउज़न एक जगह है। वहाँ स्पील प्लाट्स या स्पोर्ट प्लाट्स जिसको हम कहते हैं, खेलने के लिए जो मुख्तलिफ छोटे छोटे इलाकों में ग्राउंड्स बनाए गए होते हैं, उसका ये नज़ारा है। काफ़ी बड़ा ग्राउंड है। आजकल ग्राउंड्स का जिक्र क्योंकि पाकिस्तान में आम तौर पे चल रहा है इमरान खान साहब के जलसों के हवाले से, तो मैंने कहा चलें हम एक ग्राउंड आपको यहाँ भी दिखा देते हैं। कल सब ने सुना सियालकोट में जो कुछ हुआ। पहले अब जो रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर देखा जाए तो वो जो ग्राउंड था जहाँ ये करना चाह रहे थे पहले जलसा, वो किसी क्रिश्चियन ट्रस्ट का था और क्रिश्चियन ईसाई लोगों का जो चर्च के साथ ज़मीन होती है, उन्होंने इजाज़त नहीं दी कि हम अपनी ज़मीन जो है वो या ग्राउंड इस सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल होने दें, क्योंकि उसके बाद अगर एक दफ़ा हो तो फिर लाजमी बात है बाकी जो पार्टियां हैं, बाकी जो मुख्तलिफ़ तरह के, वो सारे कहेंगे क्या पहले इस्तेमाल हुई। तो उसके बावजूद पीटीआई वालों ने कहा कि हमने ये करनी है क्योंकि वो शहर के अंदर है और उसको भरना आसान है और लोगों का पहुंचना। काफ़ी इस पर झगड़ा भी हुआ, उसको फिर मुख्तलिफ़ रंग दिए गए कि ये देखें जी बड़ी सख्त ज़्यादती हुई है पीटीआई वालों से और वो इंतज़ामिया को इस्तेमाल किया गया है। हम इस बहस में नहीं पड़ते, लेकिन बहरहाल अगर किसी की मलकियत कोई चीज़ है और वो उसको इनकार कर रहा है, बेशक वो अपने ज़ाती तौर पे या किसी की कहने पे असर रसूख में, तो उसकी हर सूरत में जो है इंसान को बात के साथ कायल होना चाहिए, मानना चाहिए। दूसरी बात, जो तकरीर में आपने सुना सियालकोट में जो तकरीर इमरान खान साहब ने की, ये एक कॉमन सेंस सी बात है, सिंपल सी बात है। जिस दुनिया में, जिस वर्ल्ड में हम इस वक्त जी रहे हैं, अगर कोई भी मकबूल शख्स, मशहूर शख्स, जिसको उसकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़, उसकी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ अगर कोई नुकसान पहुंचती है, क्या कहते हैं उसको, उसकी मर्ज़ी जो वो चाहता है वो हासिल नहीं कर पाता, तो उसके बाद आप बचपन से देखें बच्चों की, जब बच्चे छोटे होते हैं तो उनकी ख्वाहिश होती है हमें फ़लाँ चीज़ मिले, और जब नहीं मिलती तो किस तरह एहतजाज करते हैं। फिर वो किस तरह, जब इंसान बड़ा हो जाता है तो फिर अब जो मेरा ज़ाती एनालिसिस है, इसके साथ लोगों का इख्तलाफ होना और इसको बिल्कुल और नज़र से देखना राइट है, हक़ है। मैं ये समझता हूँ कि जो तकरीर के अंदर इमरान खान साहब ने कल ये बयान किया कि भी मेरी जान को ख़तरा है और प्लानिंग हो रही है, ये एक ऐसी बात है कि जो कॉमन सेंस है, हर शख्स ये समझ सकता है कि पाकिस्तान हो या कोई ऐसा मुल्क हो जिसकी अमेरिका के साथ या इन बड़ी रियासतों के साथ अगर इख्तलाफ है और वो जो उनके जो मकासद हैं उनके ख़िलाफ़ अगर कोई चल रहा होगा, तो उसको लाजमी बात है कि ये चीज़ अंडरस्टूड है। अब साउथ कोरिया का जो प्रेसिडेंट है या सदर है, वो अगर ये बात कहता है कि मेरे ख़िलाफ़ ये हो रहा है, तो एक अंडरस्टूड सी बात है कि वो इंसान समझ सकता है। लेकिन ये जो बात उन्होंने की है कि भाई मैंने वीडियो बना के भेज दी है मुख्तलिफ, मतलब ये बात कल जो एनालिसिस करने वाले बता रहे थे कि जी मुख्तलिफ जगहों पे उन्होंने रखवा दी है और उसमें नाम ले लिए हैं, ये तो थोड़ा सा सेंस से बाहर लगती है बात, इसलिए कि आपका इख्तलाफ इस दुनिया में अगर किसी शख्स के साथ हो जो नज़र आ रहा है कि ये शख्स इसके साथ दुश्मनी रखता है या फ़लाँ शख्स को इससे तकलीफ़ पहुंच रही है, तो आप बेशक उसका नाम लेकर, आप बेशक उसका बोल के कि ये शख्स जो है इसने मेरे साथ ये कर देना है। अगर मुझे कुछ ज़िंदगी
اور موت خدا تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. کوئی شخص جتنا بھی پروگرام بنا، اگر اللہ تعالیٰ نے بچانا ہے، کسی کو سیف کرنا ہے تو وہ خدا تعالیٰ بچا لیتا ہے. لیکن اگر کسی شخص کا ٹائم آ چکا ہے، کار حادثہ، جہاز حادثہ، اب یہ جو چیزیں ہیں اپنا چل رہی، کیا کہتے ہیں، اپنا پی ٹی آئی کے جو سپورٹ میں یا حق میں جو لوگ کر رہے تھے، کیا کہتے ہیں، انویسٹیگیشن، ایف آئی اے والے یا جو نیب والے، اب ایک کے بعد ایک کو ہارٹ اٹیک ہوا، وہ فوت ہو گئے. ایک جو تھے وہ ڈاکٹر. اب اس کا یہ مطلب تو نہیں بن سکتا کہ یہ ہارٹ اٹیک کے اندر وہ جو مخالفین تھے انہوں نے کروایا ہے. ہاں، وہ ایک ایسے ٹینشن یا ایسے حالات میں تھے کہ جس میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے دل پہ اس کا اثر ہوا ہو. لیکن اگر عمران خان صاحب یہ کہہ دیں کہ میں لسٹ بنا دی ہے، فلاں بندہ فلاں بندہ فلاں بندہ، جیسے بے نظیر بھٹو جب پاکستان آئے تو انہوں نے کہا جی اگر مجھے کچھ ہوا تو یہ بندے ہیں. تو اب اس میں تو یہ ہوا، کوئی بھی شخص اس دنیا میں جو رہ رہا ہے مشہور ہو جائے، مقبول ہو جائے، تو اس کے جو مخالفین ہیں، جو اس کے رائے کے ساتھ نہیں ایگری کرتے، اس کا نام دے دو اور بتا دو کہ جی اگر میں مر گیا، خدا تعالیٰ کی منشا یا مرضی کے مطابق میرا وقت جو مقرر ہے آ گیا. اب وہ بے شک ہارٹ اٹیک ہو، کار حادثہ ہو، جہاز حادثہ ہو، یا تو اس کے اندر جو ہوگا فلاں فلاں شخص جو ہے، تو پھر ساتھ جو نیکسٹ جو سب سے زیادہ خطرناک چیز جو میری نظر میں وہ یہ کہ عوام کو اس سائڈ پہ پہلے ہی لگا دیا گیا کہ بھئی اگر مجھے کچھ ہوتا ہے، یہ سازشیں ہو رہی ہیں، تو پھر یہ جو عوام ہے یہ ان سے خود پوچھیں، خود نپٹیں. آپ نے سری لنکا کے اندر حالات دیکھ لیے کہ ابھی وہ بینکرپسی یعنی کہ ورلڈ اس کو کیا کہتے ہیں ہم، وہ ہو گیا ہے، دیوالیہ ہو گیا ملک. تو اب اس کیا کیا انہوں نے، جتنے جو ویڈیوز آ رہی ہیں کہ یہ پارلیمنٹ ممبرز کو سڑکوں پہ بٹھایا ہوا، کپڑے اتار کے اور جوتے مار رہے ہیں یہ وہ. اب یہ تو کوئی میرے خیال میں انسانی اخلاق، انسانی طریقہ کار، یہ وہ تو خیر مسلم کنٹری نہیں ہے. جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے جس کا ہم بھرم رکھتے ہیں اور ہم بار بار اس کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایاک نعبد و ایاک نستعین، ساتھ یہ بھی کہتے ہیں، اور پھر ساتھ عوام کے دلوں میں یہ ایک چیز ڈال رہے ہیں کہ اگر مجھے کچھ ہو گیا تو پھر فلاں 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 لوگ جو ہیں، تاکہ بعد میں انارگی اور وہ کیا کہتے ہیں خانہ جنگی یا ملک کے اندر اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں کہ، کیونکہ ان کو دیکھیں، جب ایک قوم بکھری ہو، شرازہ بکھرا ہو، تو ان کو کوئی لیڈ کرنے والا بندہ چاہیے ہوتا ہے. عمران خان صاحب کو اللہ تعالیٰ نے یہ پھر ایک موقع دے دیا کہ وہ عوام کی آواز بن کے ان کے دلوں کو وہ ابھار رہے ہیں کہ امریکہ نے ہمارے ساتھ یہ کیا ہے. اور ٹھیک ہے کہ یہ بات، اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے کہ جب سے پاکستان بنا ہے، انڈیا پاکستان، اس کی تاریخ رہی ہے کہ امریکہ یا ممالک بعض، کیونکہ ہمارے جو قدرتی پیداوار وہ تو کھا گئے، ہمارے لیڈران لوٹ کے پیسہ لے گئے، کرپٹن، کیونکہ بچے ایک چپڑاسی سے لے کے صدر پاکستان تک جب پوری دنیا میں مشہور ہو کہ وہ کرپشن سے مال بنا کے باہر رکھتے ہیں، پھر باقی اداروں کے جو لیڈر جتنے بھی ادارے ہیں ان کے اوپر جو بڑے ہوتے ہیں ان کا بھی. تو اب ہوا کیا کہ عوام جو ہے وہ عمران خان صاحب کو سن رہی ہے کرپشن کے نعرے پہ، اور اب امریکہ مخالفت کے نعرے پہ. تو اب اس میں اگر ایک لیڈر ان کے دلوں میں یہ چیز ڈال دے کہ اگر مجھے کچھ ہوا، میں مر گیا، تو مجھے اگر مار دیا گیا تو اس کے پیچھے یہ لوگ ہوں گے. اب اس کے اندر آپ پوری کی پوری جو حزب مخالف کے جو لیڈران ہیں جتنے بھی، اور اس کے علاوہ جن کا بھی آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا چانس ہے، ان کا لکھ دیا جائے. تو عوام جو اس وقت جو جذباتی طور پہ پورا عمران صاحب کے ساتھ ہے، تو وہ پھر ان لوگوں کو قانون اپنے ہاتھ، کیونکہ قانون تو دیکھتا ہے شواہد، قانون یہ نہیں کہتا کہ فلاں نے کہہ دیا تھا تو اس لیے یہ ایسے ہی ہو گیا. اب وہ شواہد نہ ملیں اور وہ نہ ملے ثبوت، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہی ہوگا کہ عوام جو ہیں وہ کہیں گے عمران خان صاحب کی ہم نے تقریر سنی. آپ نے دیکھا بعض جذباتی لوگ جو ہیں انہوں نے کل پرسوں جلسوں میں آ کے کس طرح وہ رو رہے ہیں اور چلا رہے ہیں کہ ہمیں عمران سے ملنے دیں، ہمارا یہ بھی ان کے لیے قربان، وہ بھی ٹھیک ہے.
اللہ ताला ने उनको एक मलका दिया बोलने का, और फिर वो अवाम की सपोर्ट उनके साथ हो गई। तो मेरा ज़ाती ख्याल ये है या इमरान खान साहब के लिए कि वो कम अज़ कम खुदारा मुल्क को ऐसी साइड पे लेके जाएं, इस तरह उनकी तरबियत करें उन लोगों की कि वो लूट मार या इंतशार की बजाय वो उनमें ये समझ बूझ आ जाए कि वो अपने हाथ में कानून ना लें। और सबसे जो बुनियादी चीज़ है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो प्यार की तालीम है इस्लाम की, उसको मद्देनज़र रखें। पाकिस्तान में जो इस वक्त सबसे ज़्यादा जो बुनियादी चीज़ ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि जो मजहबी मुनाफरत है, जो मज़हब का इस्तेमाल है अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए, ज़ाती मकासद के लिए, उसको छोड़ने की ज़रूरत है। कोई फ़िरका दूसरे फ़िरके के साथ हंसी खुशी एक मस्जिद में नमाज़ पढ़ने के लिए तैयार नहीं है। कोई फ़िरका दूसरे फ़िरके के अकाबरीन को गालियाँ दिए बगैर रह नहीं सकता। तो ये जो चीज़ है, ये मैं आपको पीछे आप मेरे देख रहे हैं, कुछ लोग हैं, ये टेनिस के कोर्ट्स वगैरह हैं या कोई गालबन मैच चल रहे हैं। तो साथ साथ मैंने कहा ये खूबसूरत ग्राउंड का मंज़र और चंद बातें आपसे हो जाएं। तो मेरा तो 12 पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि इमरान खान साहब को आवाम को इस साइड पे नहीं उभारना चाहिए। अगर मुझे कुछ हो गया तो ये आप ख़ुद निपट लें इनसे, और इनको फिर क्या मतलब इशारातन उनका यही है। तो मैं ये समझता हूँ अल्लाह ताला हमें फ़हम और अक्ल दे। इमरान खान साहब को अगर दूसरा मौका मिलने जा रहा है तो इस मौके को कौम की बेहतरी के लिए इस्तेमाल करें, ना कि कौम के अंदर एक ऐसा जज्बा डाल दें कि वो अपने हाथ में कानून लेके मार कुटाई पे आ जाएं। और वो जो लोग जो सियासत का हिस्सा हैं, बेशक करप्ट हैं, जो भी है, उनको अपने हाथों से ना बल्कि कानून इस तरह बने। अल्लाह ताला बेहतर करे हमारे मुल्क के लिए।